बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप उसामा गाजी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दो ऐसे मामलात हैं जिन पर इस वक्त बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक, अगर आप देख रहे हों कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा इस बारे में बात हो रही है, अफसोस और दुख का इजहार किया जा रहा है, वो है कनाडा में पेश आने वाला वाक़या, जो एक पाकिस्तानी ख़ानदान को जिस तरह से कत्ल किया गया। वो वाक़या अब देखिए कि ट्विटर पर हर कोई इस पर बात कर रहा है और टॉप ट्रेंडिंग में है इस्लामोफोबिया और साथ मुस्लिम लाइव्स मैटर। ये आप देखिए ना सिर्फ ट्विटर पर बल्कि सोशल मीडिया पर भी आपको नज़र आएगा कि सबसे ज़्यादा लोग इस अंधोनाक अफसोसनाक वाक़े पर बात कर रहे हैं। मगर अजीब पहलू ये है कि एक तरफ इस ख़ानदान को इतने जुल्म का निशाना बनाया गया, मगर दूसरी तरफ अजीब हमें मुनाफ़क़त नज़र आती है या डबल स्टैंडर्ड्स नज़र आते हैं इस वाक़े को लेकर के। मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस तरह का वाक़या हो तो फिर मगरिब के किस तरह के मेयार हैं। अब कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी इसकी मज़म्मत की है, लेकिन कनाडा में अब हो क्या रहा है? वहाँ पर कनाडा के शहर जिसको लंदन कहते हैं, लंदन का इलाका, वहाँ पर यह वाक़या पेश आया है और इस पर तुर्की उर्दू क्या कह रहा है, इमरान खान साहब ने, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने क्या कहा है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन इसकी तफसील से पहले मैं आपको दूसरी चीज़ बता दूँ। पिंक इस्लाम, आप हैरान होंगे कि ये पिंक इस्लाम ये क्या है? तौबा नाउज़ुबिल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। देखिए, इस्लाम तो एक ही है, लेकिन इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशें मुसलसल जारी हैं। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला के आखिरी पैगंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि मेरे बाद बहुत से दावेदार होंगे, नबूवत के झूठे दावेदार होंगे। तो लिहाजा उन्होंने जब फरमा दिया तो ये तो मामला चलता रहेगा। अब ये चीज़ें भी होती रहती हैं, नबूवत के दावे होते हैं और अजीब-ओ-गरीब बातें होती हैं। अब इसी किस्म की एक साजिश सामने आई है जिसको नाम दिया जा रहा है जी पिंक इस्लाम का। अब ये कोई लड़की है जी, जाना कैशन, और इसने सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाए हैं और ये कहती है कि जी अनलाइक शिया इस्लाम एंड सुन्नी इस्लाम, पिंक इस्लाम बिलीव्स दैट द सक्सेसर टू प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द कैलिफ इज़ द खलीफा जाना कैशन, यानी तौबा नाउज़ुबिल्लाह के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब आगे जो उसके बाद खिलाफत है, वो जिस तरह वो कह रही है कि जी आगे फिर यानी सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ आए हैं, फिर उनके बाद सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना इमाम अली वजहुल करीम है। तो इस तरह से वो कह रही है कि नहीं, ये अब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ना जी ये पिंक इस्लाम ये बिलीव करता है कि जी जो खिलाफत है वो जाना कैशन के पास है। ला हौला वला कुव्वता तौबा नाउज़ुबिल्लाह। और फिर आगे लिखती है कि जी आवर रिलीजन प्रमोट्स वैल्यूज़ ऑफ गर्ल बॉस फेमिनिज्म, कि जी औरतों की हुक्मरानी होनी चाहिए। अ ब्रांड न्यू पिंक एस्थेटिक एंड अ रिफॉर्म्ड वर्जन ऑफ आवर रिलीजन दैट फिट्स मॉडर्न टाइम। मॉडर्न टाइम्स के लिहाज से जी हम ये चीज़ लेकर आ रहे हैं और ये इस तरह की बातें हो रही हैं। अच्छा, अब साथ ही ये कि जी पिंक कुरान दिखाया जा रहा है जी, इसकी कॉपीज़ हैं, वो आप लें। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये अब देखिए जी, अजान वुड बी परफॉर्म्ड बाय विमेन ओनली, सिर्फ औरतें अजान देंगी और ये कुरान का एक नया वर्जन है जी, ये इसका कवर भी नया है, नई वर्सेस हैं। तो अब ये देखिए कि ये क्यों मैं बात कर रहा हूँ, इसलिए कि हमें अपनी नई नस्ल को ये बताना है कि ये साजिशें मुसलसल होती रहेंगी इस्लाम के ख़िलाफ़। फिर जी इन कंक्लूजन, आई बिलीव पिंक इस्लाम इज़ द ओनली वे टू रीयूनाइट द उम्मा एंड ब्रिंग इस्लाम बैक टू द गोल्डन एज। रीट्वीट इफ़ यू वांट टू ज्वाइन आवर मूवमेंट। ये देखिए आप कि किस तरह की ये बातें होने लग जाती हैं, किस तरह से ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जाता है और क्या कुछ फैलाया जाता है, और फिर पाक हस्तियों का नाम लेकर इस चीज़ को फैलाया जाता है। तो अब इसमें भी देखिए तौबा नाउज़ुबिल्लाह, उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम लेकर जी हम उनको फॉलो करने के पीछे चल रहे हैं। ला हौला वला कुव्वता। उन्होंने तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो किया। तो बहरहाल ये है साजिश किस तरह से बनती है, किस तरह से फैलती है और फिर इन ऐसे लोगों को प्रमोट किया जाता है। तो अब आप देखिए कि लेकिन लोग इस बारे में बात कर रहे हैं, बता रहे हैं कि जी ये कितना गलत है, ये इस्लाम के ख़िलाफ़ एक साजिश है। अब दूसरी चीज़ आप देखिए जो मैंने जिस वाक़े का जिक्र किया कि अब ये वाक़या कनाडा में पेश आया। कनाडा एक बड़ी जी फ्री सोसाइटी है, हर तरह के लोगों को वहाँ पर ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त है
اور بڑی وہاں پر سہولیات ہیں، اس طرح کی باتیں آپ کو بڑی سننے کو ملیں گی۔ مگر اب یہ جب واقعہ ہوا ہے تو اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ایک تو اس میں پاکستانی نژاد تھے سلمان، وہ ان کی اہلیہ، ان کی 15 سال کی بیٹی وہ اس میں جاں بحق ہوئے، اور ان کی والدہ جو 74 سال کی تھیں وہ بھی اس میں جاں بحق ہو گئیں، 4 لوگ، اور ان کا 9 سال کا بیٹا تھا جو شدید زخمی ہوا۔ اب جس نے ان پر ٹرک چڑھایا، ٹرک کے ذریعے ان کو میں تو کہوں گا شہید کیا، تو اب کہا جا رہا ہے کہ خود ان کی انویسٹیگیشن کہہ رہی ہے کہ یہ سارا معاملہ ہے جناب نفرت کا، اور کوئی اس کے پاس اور کوئی موٹیو نہیں تھا، کوئی اس کی دشمنی یا یہ لوگ کوئی اس طرح کے نہیں تھے، تو یہ ان کو جان بوجھ کر اس نے قتل کیا، سوچ سمجھ کر۔ اب ترکی اردو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ یہودی تھا، اور اس کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے پاکستان کے وزیر اعظم کی طرف سے بھی اور شاہ محمود قریشی کی طرف سے بھی۔ لیکن عجیب بات یہ ہے کہ کینیڈا میں اب تک یہ بات نہیں ہو رہی کہ جی یہ دہشت گرد ہے، یہ جی نفرت پر مبنی ہے جی، لیکن یہ اسلاموفوبیا اس کو ضرور کہا جا رہا ہے۔ اور وہ بات جو عمران خان کہتے رہے اور بھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اسلاموفوبیا جو مغرب میں پھیل رہا ہے، یعنی اسلام کے خلاف نفرت، مسلمانوں کے خلاف نفرت جو پھیلائی جا رہی ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے، یہ دہشت گردی۔ اور شاہ محمود قریشی نے اس کو کینیڈا کا امتحان قرار دیا ہے۔ اردوان بھی، طیب اردوان ترکی کے صدر بھی، عمران خان پاکستان کے وزیر اعظم یہ بات کرتے رہے کہ مغرب میں اسلاموفوبیا پھیل رہا ہے، اسلام کے خلاف نفرت پھیلائی جا رہی ہے۔ اب دیکھیے کہ وہ چیزیں نظر آ رہی ہیں، وہ خدشات درست ثابت ہو رہے ہیں۔ کتنی مسلمانوں کے خلاف، اسلام کے خلاف نفرت، یہ یعنی ایک تو اسلام کے خلاف سازشیں، یہ پنک اسلام جیسی باتیں کر کے، اور دوسری طرف یہ مسلمانوں کو اس طرح سے قتل کر کے۔ اب یہ واقعہ ہوا ہے کینیڈا کے صوبے اونٹاریو، اور یہ اتوار کی رات ہوا، اور اگلی صبح اہل خانہ کو اطلاع کی جاتی ہے، اور یہ لندن کا علاقہ ہے جہاں پر یہ اندھوناک واقعہ ہوا۔ اب اس کو مذہبی منافرت کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستانی نژاد کینیڈین خاندان کو جس طرح قتل کیا گیا، تو اب مسلم ملکوں کو لیکچر دینے والے اسلاموفوبیا پر قابو پائیں، یہ بات کی جا رہی ہے۔ اور یہ اب پاکستان کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ فواد چوہدری نے کہا ہے کہ مسلمان ملکوں کو انتہا پسندی کا طعنہ دینے والوں کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ اب یہ انہوں نے میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے بات کہی ہے کہ اپنا حال بھی دیکھیں۔ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ انٹاریو کے علاقے لندن میں ایک پاکستانی نژاد مسلمان کینیڈین خاندان کے قتل پر بے حد افسردہ ہوں، دہشت گردی کا یہ قابل مذمت اقدام، یہ دہشت گردی پاکستان کہہ رہا ہے، لیکن کینیڈا ابھی تک اس کو دہشت گردی نہیں کہہ رہا۔ یہ بھی دیکھیے آپ، یعنی اگر کوئی شخص خود کو جو مسلمان کہنے لگ جائے اور اس طرح کوئی دہشت گردی کرے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں بہرحال، لیکن اس کو فوراً کہا جائے گا دہشت گردی اور اسلام سے جوڑ دیا جائے گا، لیکن ابھی تک نہیں۔ اور جو ترکی اردو ہے وہ اس شخص کو جس نے قتل کیا اس کو یہودی قرار دے رہے ہیں، ترکی اردو۔ بہرحال آگے عمران خان صاحب کہتے ہیں جی دہشت گردی کا یہ قابل مذمت اقدام مغربی ممالک میں بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا کی علامت ہے، جس کے یعنی اسلاموفوبیا کے تدارک کے لیے عالمی برادری کی جانب سے کلی طور پر اقدامات وقت کی اہم ضرورت ہیں۔ لیکن کیا یہ اقدامات کیے جائیں گے؟ کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ کب سے یہ بات کی جا رہی ہے؟ اور پاکستانی ہائی کمیشن نے سخت کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ یہ شخص گرفتار ہو گیا ہے، 20 سالہ یہ شخص ہے، اور یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ یعنی یہ دہشت گرد اس نے جان بوجھ کر، یہ خود ان کی انویسٹیگیشن کہہ رہی ہے کہ صرف اس وجہ سے نشانہ بنایا ان معصوموں کو کہ یہ مسلمان تھے، یہ خود ان کی پولیس کہہ رہی ہے۔ اور پھر عینی شاہد کہتے جی میں چیخوں کو بلا نہیں پا رہی، یہ ایک عینی شاہد خاتون نے کہا ہے۔ اور یہ متاثرین جو اس میں تھے، جو اس میں شہید ہوئے ہیں، ان کی شناخت ہے جی 46 سالہ سلمان افضل، ان کی 44 سالہ اہلیہ مدیحہ، 14 سالہ بیٹی یمنا، اور 74 سالہ خاتون جو سلمان کی والدہ ہے، یہ پاکستان سے گئی ہوئی تھی۔ تو یہ واقعات ہونے لگ گئے ہیں، اور حالانکہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ ایک مثالی خاندان تھے جن کو اس طرح سے شہید کر دیا گیا۔ اور اب آپ دیکھیے کہ یہ ایک فزیو تھراپسٹ تھے وہاں پر سلمان، اور ان کی اہلیہ سول انجینئرنگ میں پی ایچ ڈی کر رہی تھیں، ان کی بیٹی 9ویں جماعت میں تھی، اور جبکہ بزرگ خاتون کے خاندان کا ستون تھی۔ تو اب کہا جا رہا ہے لوگوں کو اسلامی فوبیا کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا، یہ اہل خانہ کہہ رہے ہیں، لیکن کب؟ کیا مغرب واقعی یہ کھڑا ہوگا اسلاموفوبیا کے خلاف، مسلمانوں پر ظلم کے خلاف، فلسطینیوں پر ظلم کے خلاف، یا اس طرح کے واقعات کو صرف نفرت کا رنگ دے کر کہ جی نفرت تھی بس ٹھیک ہے، کیا اس کو نہیں دہشت گردی قرار دیا جائے گا؟
آپ کی رائے اس پر کیا ہے؟ مجھے انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔